ذکر कंदासीं पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ऐं परडेही वज़ीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी लाड़काने जे बरसात मुतासरनि लाइ क़ाइम कयल रिलीफ कैंपनि जो दौरो करे इंतज़ामनि जो जाइज़ो वरितो ऐं सिंध सरकार के बरसात मुतासरनि जी हर मुमकिन मदद करण जी हिदायत कई आहे। परडेही वज़ीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी वॾे वज़ीर सईद मुराद अली शाह सां गॾु ॿोॾि मुतासरनि लाइ पनाहगाह बणायल लाड़काने जे टेक्निकल कॉलेज जो पिणु दौरो कयो, जिते हुन मुतासिर माण्हुनि सां मुलाक़ात करे खेनि आथत ॾिनी। उन मौक़े ते पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ॿोॾि मुतासिरनि खे आथत ॾींदे चयो आहे त असां तव्हांजो हर तरह जो ख़्यालु रखंदासीं। फ़िलहाल तव्हांखे रेस्क्यू करे हिते कैंप में तरसायो आहे। हालतूं नॉर्मल थींदे ई तव्हांजे बहालीअ लाइ क़दम खयां वेंदा। दौरे दौरान वॾे वज़ीर सईद मुराद अली शाह परडेही वज़ीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी खे मुतासिरनि इलाइक़नि में थियल नुक़सान बाबति आगाही ॾिनी, जंहिं ते बिलावल भुट्टो ज़रदारी खेसि कैंपनि में तरसियल माण्हुनि खे खाद खुराक ऐं ज़रूरी शयूं फ़राहम करण जी हिदायत कई। बिलावल भुट्टो ज़रदारी चीफ सेक्रेटरी के पिणु हिदायत कई आहे त मुतासिरनि खे संदन मर्ज़ीअ मूजिबि कचो या तयारु कयल खाधो फ़राहम कयो वञे। मुतासिरनि जे रिलीफ कैंप जे दौरे बाद पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी DC ऑफिस दरबार हाल लाड़काने में इजलास की सदारत कई गई, जंहिं दौरान खेसि बरसाती सूरतहाल बाबति आगाही ॾिनी वई। इजलास में सिंध वॾे वज़ीर सईद मुराद अली शाह, सूबाई वज़ीर मुकेश चावला, सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह, पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जे पॉलिटिकल सेक्रेटरी जमील अहमद सूमरो, सोहेल अनवर सियाल ऐं ॿियनि पिणु शिरकत कई। उन मौक़े ते बिलावल भुट्टो ज़रदारी सैयद मुराद अली शाह खे शहर मां पाणी नेकाली तोड़े बरसात मुतासिरनि जी फौरी मदद करण जी हिदायत पिणु कई। तकरीबन 2 महीने हो चुके हैं जब से मुसलसल हमारा जो मानसून का सिलसिला है वो चलता आ रहा है। और अगर हम सिर्फ सूबा सिंध की बात करते हैं, जबकि ये सिर्फ सूबा सिंध को मुतासिर नहीं किया गया है, वैसे तो बलोचिस्तान, सूबा सिंध, जनूबी पंजाब, पख्तूनख्वा के जनूबी इलाके भी मुतासिर हुए हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ सिंध की बात करते हैं तो अब तक आखिरी स्पेल तक 7 डिफरेंट जो स्पेल्स हैं वो आए हैं बारिशों के, एक के बाद एक जो है वो मजीद बारिश आता रहा है। और ये अब पहली दफा हुआ है, माजी में भी हमने देखा है 2010 में, 2011 में जब बहुत ही बड़े सैलाब आए थे, सुपर फ्लड का नाम हमने दिया था। लेकिन ये पहली दफा हम देख रहे हैं जहां दोनों राइट बैंक पे और लेफ्ट बैंक पे बारिश, इतना ज्यादा बारिश हुआ है जिसकी वजह से सैलाब का सूरत हाल है सिंध भर में और बलोचिस्तान में भी और जनूबी पंजाब में भी। आज मैंने खुद जो अपने आंखें से देखा है, कोई ऐसा इलाका नहीं है, कोई ऐसे जमीन का टुकड़ा नहीं है जहां पानी से लोग मुतासिर नहीं हो चुके हैं। इंतजामिया भी कोशिश कर रहे हैं, अवाम खुद भी कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं कि जो मुतासिरीन हैं उनको मदद पहुंचाए। हमने अपना रिलीफ को फेज वाइज में हिस्सों में बांटना है। इस वक्त हमारा सबसे मेन प्रायोरिटी ये है कि हमने जो लोग मुतासिर हैं उनको बचाना है, उनको या रिलीफ कैंप्स पे पहुंचना है या जहां वो ठहरे हुए हैं उनको वहां हमने रिलीफ पहुंचाना है। अभी हमारा मसला ये है कि जो डिमांड है वो बहुत ज्यादा है, जो सप्लाई है ये कम है। जितना हमें टेंट्स की जरूरत है उतना हमें टेंट्स नहीं मिल रहा है, जितना हमें बाकी रिलीफ का मटेरियल्स चाहिए उतना हमें वो रिलीफ का मटेरियल अभी तक नहीं पहुंचा है। इसलिए मैं आपकी मीडिया के थ्रू सबसे अपील कर रहा हूं कि जैसे अपने माजी में पूरा कौम ने एक हो के कुदरती आफात में जब भी ऐसे कोई सिलसिला आया है, हमने सब मिल के मेहनत किया है, मिल के कोशिश की है। मुझे अभी तक याद है कि कोविड के दिनों में किस तरीके से पूरा लाड़काना, पूरा सिंध ने मिल के एक हो के मुतासरीन को मदद पहुंचाए थे। माजी के जो फ्लड्स थे जिस तरीके से हम मिलकर मेहनत की, अब हमने उससे भी ज्यादा मेहनत करना है। इसलिए हमें खतरा है कि ये माजी से भी मजीद तबाही फैलाएगा। और अभी भी हम इंतजार कर रहे हैं कि जो एक स्पेल है वो अभी भी आने वाला है, तो बहुत खतरनाक सूरत हाल है। आपको दुआ करना है, हमने सब दुआ करना है। मेरा एक प्लान था कि हमने एक यूरोप का एक टूर के लिए मैंने कल जाना था, नॉर्वे का, जर्मनी का, स्वीडन का, डेनमार्क का, लेकिन मैंने वो जो टूर है उसको पोस्टपोन किया है। इसलिए जितना नुकसान हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा हुआ और हम सब अपने अपने कोशिश कर रहे हैं कि हम लोगों को मदद पहुंचा सके। लेकिन इस वक्त जो है अवाम मुश्किल में है, अवाम परेशान है। जहां आप देखेंगे वो तबाही ही तबाही है। लोगों का फसल तबाह हो चुके हैं, घर तबाह हो चुके हैं, माल मवेशी को नुकसान पहुंचाया है। हमने सब मिलके अवाम का मदद करना है इस मुश्किल घड़ी में। इंशाअल्लाह ताला हमने माजी में सारे मुश्किल का सामना किया है और आगे
نکلیں اور اب بھی ہم اس مصیبت سے اس مشکل کا مقابلہ کر کے آگے نکلیں گے. جو وفاقی حکومت ہے ہم نے پہلے بھی ان سے ریکویسٹ کیا ہے, اب اس میں اضافہ ہونا پڑے گا, مزید مدد کی ضرورت ہے. لیکن وہاں بھی جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو پی ایم نے ایک ریلیف کا نظام اس کے تھرو وہ پہنچائیں گے لوگوں کو. وعدہ کیا ہے ہمیں کہ 25,000 روپیز کا جو امداد ہے وہ لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو جو متاثرین ہیں ان کو ملیں گے. پہلا فیز کا جو سلسلہ ہے وہ جو پچھلا بارشوں کا سلسلہ تھا تقریباً پہلے ایک ہفتہ کا, وہ جلد شروع ہونے والا ہے. اور انشاءاللہ تعالی آگے جا کے جو دوسرا فیز ہے جو ہمارے لاڑکانہ کو بھی متاثر کیا گیا ہے اس کو بھی BISP کے تھرو بھی ہمیں مدد ملے گا. لیکن جو اس کے بعد ہم نے فیز میں داخل ہونا ہے وہ ری ایبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن کے فیز میں داخل ہونا پڑے گا. ہم پورا اپنا صوبائی کا جو بجٹ ہم نے ابھی پاس کیا تھا, جتنے بھی اسکیمز تھے ان کو ہم ریویو کریں گے, اور اسی سلسلے میں جو نقصان ہوا ہے ان بارشوں کی وجہ سے, اس سیلاب کی وجہ سے, اس کو حل کرنے کے لیے ان کو ہم ری ڈائیورٹ کریں گے. امید رکھتے ہیں کہ وفاق بھی ہمیں اس کام میں مدد کرے گا, اور مل کے انشاءاللہ تعالی ڈرینیج کا نظام تو میرا خیال میں لاڑکانہ میں بہتر ہوا ہے پچھلے چند سالوں میں, مگر جہاں دنیا بھر کا ڈرینیج کا نظام ہو, جو پچھلے چند دنوں سے اسی لاڑکانہ میں بارش ہوئے, کوئی نظام اتنا پانی اٹھا نہیں سکتا تھا. اور اب ہم سب کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ڈرین کر کے آگے پہنچائے, لیکن پرائیورٹی وائز کرنا پڑے. ابھی ہمیں ڈی سی صاحب نے بریفنگ کیا تھا کہ اب اپنا کیپیسٹی کے مطابق اگر یہ اسی طریقے سے ہم ٹریننگ وداؤٹ پرائیورٹی وائز کرتے ہیں تو 100 دن لگے گا کہ ہم پورا پانی نکالیں. تو ہم نے پرائیورٹائز کرنا ہے, جہاں لوگ ریلیف کیمپس میں ہیں, جہاں لوگ پھنس رہے ہیں, وہاں سے پہلے ہم نے نکالنا ہے. ہمارا مین آرٹری سے ہم نے نکالنا ہے. جو فصل کو نقصان ہوا ہے وہ فصل کو اب نقصان ہو چکا ہے, تو آخر ہم وہاں کو اٹینشن دے سکیں گے. لیکن جو یہ اس حملہ کو, اس نیچرل کلیمٹی کو ہمیں پرٹیکولرلی یہ ہائی لائٹ کرنا ہے کہ یہ عام بارشوں کے نتیجہ میں نہیں ہوا ہے. ہمارا 2 مہینوں سے مسلسل جو مانسون کے بارشیں اور ہر بارش کا جو فیز آیا ہے وہ اس سے پہلے سے زیادہ جمع ہوا ہے. میں نے اتنا نقصان تو اپنا زندگی میں نہیں دیکھا ہے, لیکن میں امید رکھتا ہوں کہ کم وسائل تو صحیح لیکن زیادہ محنت سے ہم اس مصیبت کا مقابلہ. ہم بہت شکر گزار ہیں ان ممالک کو جنہوں نے ابھی تک ہمیں مدد دیا ہے. آئی تھنک حال ہی میں جو US کا ایمبیسڈر تھا وہ CM صاحب سے مل رہا تھا تو اس نے بھی امداد کا اعلان کیا. امید ہے کہ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز بھی ہے وہ بھی مدد کریں گے. ہم خود بھی کوشش کریں گے, لیکن اس وقت ہم اپنے کوشش کرنے ہیں, سب اپنے کوشش کرنے, اس لیے صرف ایک علاقہ کو متاثر نہیں کیا ہے. یہ صوبہ پورا صوبہ سندھ کو متاثر کیا گیا ہے. بلوچستان ڈوبا ہوا ہے, وہاں بھی بہت سے سیلاب کا متاثرین ہے. توسا ہے, DG خان ہے, جنوبی پنجاب ہے, تباہی وہاں ہو چکا ہے. ڈیائے خان کا پختونخوا کے میں دیکھ رہا تھا, وہاں بھی بہت ہی نقصان ہو چکا ہے. اور ہمیں سب مل کے ایک ہو کے اس نیچرل کلیمٹی کا مقابلہ کرنا پڑے گا. اب میرا خیال میں میڈیا سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ جو بھی تماشا چل رہا ہے اسلام آباد پہ, ہر دن رات وہی چل رہا ہے ٹی وی پہ, اس ملک کے عوام بہت ہی مشکل میں ہیں. وہ کھلے آسمان تلے رات گزار رہے, نہ کھانا نہ پینا نہ ہمارا ٹینٹ کا سامان ان کے پاس. یہ سب سے 1 پرائیورٹی ہونا چاہیے. ہمارے سیاستدانوں کا سب سے 1 پرائیورٹی ہونا چاہیے. ہمارا حکومتوں کا, صوبائی حکومتوں کا, وفاقی حکومتوں کا سب سے نمبر 1 پرائیورٹی ہونا چاہیے. اور میں اپنے میڈیا کے دوستوں سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارا میڈیا مالکان سے آپ ریکویسٹ کریں کہ نمبر 1 پرائیورٹی ہمارے سیلاب کی متاثرین